बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमजम टॉक्स में खुश आमदीद। मुझे नहीं लगता कि ये महज ज्यादतियों का इजहार हो रहा है। राना सनाउल्लाह पॉलिटिकल वर्कर हैं और उनको भी ये ऑफर थी, अगर वो एक फोन कर लेते तो फॉर्म 47 उनका भी तैयार था, लेकिन उन्होंने ये करना गवारा नहीं किया। जिस तरह निसार चीमा साहब ने, जो वजीराबाद से जिनका ताल्लुक है, उन्होंने ये गवारा नहीं किया। हाफिज नईमुर रहमान साहब ने सीट जीत के, और जीती हुई सीट का उन्हें प्लेट में रख के पेश की गई, उन्होंने गवारा नहीं किया। बहुत सारे लोगों ने गवारा नहीं किया जो ये समझते हैं कि चूंकि वो मुंतखब नहीं हुए तो लिहाजा असेंबली में बैठने का उन्हें कोई हक नहीं है। तो राना सनाउल्लाह साहब का तो ये मसला नहीं है कि वो हार गए हैं तो वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि ये जो हुकूमत के जाने की बातें हैं, ये तो इसके अंदर वो जिसे कहते हैं ना, मेरी तामीर में मुज़मिर है एक सूरत खराबी की, ये वो वाली, क्योंकि ये फॉर्म 47 के जरिए बनाई गई हुकूमत। बहुत सारे लोग जिन्हें हम जानते हैं जो इस वक्त असेंबलियों में बैठे हैं, वजीर हैं, मुशीर हैं, वो सारे के सारे इलेक्शन हार चुके थे और इलेक्शन हारा हुआ उन्हें जितवाया गया। उसके बाद उसी के नतीजे में अब हम देख रहे हैं कि उसी हारे हुए इलेक्शन के नतीजे में एक सेनेट भी वजूद में आ रहा है। तो एक जालसाजी का सिलसिला जो इलेक्शन से 8 फरवरी 2024 को शुरू हुआ था, वो मुसलसल जारी है और फिर वो इलेक्शन के खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। जब यानी कभी कोई हल्का खोल दिया जाता है, कभी कोई हल्का खोल दिया जाता है, कहीं अचानक पता चलता है कि वो जो वोट थे जो जिनकी वजह से कोई कैंडिडेट जीता था, दरअसल वो वोट तो मुस्तरद कर दिए जाने थे। तो जब आप इस तरह का प्रॉब्लम चल रहा हो तो इसका मतलब ये कि हुकूमत स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे तो नहीं है। ये तो लोगों की मोहताज है जिन्होंने फॉर्म 47 बनाया था। ठीक है। तो जब ये फॉर्म 47 बना हुआ फॉर्म 47 होगा, किसी का दिया हुआ फॉर्म 47 होगा, तो हुकूमत के अंदर कभी भी वो सीधापन और वो उसकी रीढ़ की हड्डी कभी भी नहीं बन पाएगी। दूसरी देखिए कि जब से ये हुकूमत आई है उस वक्त से इसका तर्ज अमल जरा मुलाहिजा फरमाइए। तर्ज अमल ये है कि इस हुकूमत ने जो पहली बाकायदा ब्रीफिंग हुई है वो साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल्लाह काकड़ और उनकी टीम ने दी है। यानी आप तसव्वुर कीजिए कि एक मुंतखब हुकूमत जो आउट गोइंग निगरान हुकूमत की ब्रीफिंग पे चल रही होगी, और हम उस निगरान हुकूमत के बारे में बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि वो कैसे बनी और कैसे चली। सही। तो जब उसकी ब्रीफिंग पे चलेगी तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये हुकूमत नहीं है, ये मुलाजमत की कोई एक किस्म है। ठीक है। ये कोई नौकरी है, ये कोई जमहूरियत के जमहूरी तौर पे मुंतखब हुकूमत वाली बात इसमें कोई नजर नहीं है। और लाजिम करूंगा कि खुद जब अगर आप आज भी, जैसे कि बहुत सारे लोग अपने अपने केसेस लेके पहुंच गए हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में, आज ट्रिब्यूनल्स थोड़ी सी अच्छी रफ्तार से काम करना शुरू कर दें तो ये जो आदि मुस्लिम लीग नून है, जो सो कॉल्ड सबसे बड़ी पार्टी बन के सामने उभरी है, वो तो हो ही ना। ठीक है। जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का सेकंड टियर था जो ओरिजिनली, वो तो अब रहा ही नहीं। वो तो सारे का सारा प्रेस कॉन्फ्रेंसों को प्यारा हो चुका है। 9 मई के बाद जो कुछ हुआ हम सारे जानते हैं। अब जो सेकंड टियर में लोग बचे हैं वो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, और उसके बाद आपको जहन पे जोर डालना पड़ता है कि वो कौन से लोग थे जो 2018 में परवेज साहब है कि जो 2018 में भी इमरान खान साहब के साथ थे और आज भी उनके साथ खड़े। तो लिहाजा जो सेकंड टियर है वो तो पूरे का पूरा गायब हो चुका है। अब यहाँ पे ज़ाहिर इतने बड़े खला में, और फिर बहुत सारे लोग बड़े तवील अरसे तक मफरूर रहे, तो इतने बड़े खला में जो लोग सामने आए उनमें ज्यादातर तादाद में वकला थे। तो जाहिर है अब पुराने लोग जब सामने आ रहे हैं तो वो थोड़ी सी एक फ्रिक्शन होगी नेचुरली। ये बड़ी नेचुरल फिनोमेना है जो इस वक्त हमें नजर आ रहा है कि दोनों के दरमियान एक टग ऑफ वॉर भी है। एक तो ये प्रॉब्लम है। दूसरी बात ये है कि हमें ये बात भी ज़हन में रखनी चाहिए कि जो इमरान खान साहब के गिर्द ही पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का स्ट्रक्चर बुना हुआ है, और पाकिस्तान में फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली ऐसा ही होता है कि किसी एक पॉलिटिकल लीडर के गिर्द वो उसकी हैसियत मरकजी होती है, उससे राब्ता ही दरअसल किसी शख्स के दर्जे का तयन करता है उसकी पार्टी। इस वक्त इमरान खान साहब जेल में है, वो अपनी मर्जी से लोगों से नहीं मिल सकते। वो कहीं जैसे यहाँ लाहौर में जब ज़मान पार्क में थे तो वो बाहर बैठे हुए कारकुनों के पास आ जाते थे या कारकुनों से वो मिलना शुरू कर देते थे। तो इस तरह की जो सूरत हाल है वो ज़ाहिर है जेल में तो नहीं हो सकती। तो इस वजह से जिन लोगों की एक्सेस है, अब हो सकता है किसी की नीयत पे तो नहीं शुबा कर सकते, लेकिन ये जरूर हो सकता है कि
عمران خان صاحب نے کوئی ایک بات ایک خاص انداز سے کی ہو، لیکن وہ بات جب کسی ذریعے سے ہمارے سامنے پہنچی تو وہ دوسری طرح سے دوسرے انداز میں پہنچی. پھر آپ دیکھیے کور کمیٹی کا سائز بہت بڑا ہو گیا جو پاکستان تحریک انصاف. اب اس کور کمیٹی میں بھی بہت سارے نئے لوگ ہیں جن کو کور کمیٹی کا بھی پرانے طرز کا پتہ نہیں ہے. بہت ساری جو انسٹیٹیوشنل ہسٹری ہوتی ہے کسی پارٹی کی وہ ان کے پاس نہیں ہوتی. روابط نہیں ہوتے نیچے تک، آپس میں ایک ساتھ فکر ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ ساری چیزیں ہیں جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں. اور اب آپ دیکھیں کہ وہ رفتہ وہ کریکٹر وہ جو پہلے ہمیں نظر آ رہا تھا کہ شیر افضل مروت صاحب ایک نیا چہرہ بن کر سامنے آئے. دیکھیں بنیادی طور پہ یہ سارا جو پورا بیانیہ تھا یہ میاں نواز شریف کو واپس لانے کے لیے تھا اور اس کی انہوں نے تیاری بہت عرصے سے کی ہوئی تھی. اب اگر آپ دیکھیں تو اگست میں جو اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی تھیں اور اس کے بعد الیکشنز ہونے تھے 90 روز میں، وہ نہیں ہوئے. وہ کس لیے نہیں ہوئے؟ اس لیے کہ وہ پورا اسٹیج تیار ہوا تھا میاں نواز شریف کے لیے. اور جب الیکشن ڈیلے ہوئے اور 8 فروری تک چلے گئے تو وہ بھی اسی لیے تھا کہ میاں صاحب دورہ کر لیں، میاں صاحب کیمپین بلڈ کر لیں. 3-3.5 سال باہر رہے ہیں، لیکن اس ایک آدھ جلسے کے بعد ایک گیپ آیا. غالباً میرا، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، غالباً میرا مشاہدہ یہ ہے کہ میاں صاحب کو اندازہ ہو گیا کہ چیزیں اتنی کمفرٹیبل نہیں ہیں جتنی وہ سمجھ رہے تھے آنے سے پہلے. اور وہ جیسے جیسے الیکشن قریب آتے گئے ان کو یہ اندازہ ہوتا گیا کہ خود پنجاب کے اندر، آپ دیکھیں پنجاب سے باہر انہوں نے مشکل سے کوئی 1-2 جلسے کیے ہوں گے. اندازہ ہو گیا تھا میاں صاحب کو کہ چیزیں اس طریقے سے گراؤنڈ پہ نہیں ہیں جس طریقے سے وہ سمجھ رہے تھے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ 8 فروری کو بالکل ایک نئی صورتحال سامنے آئی جو ماضی میں اس طریقے سے دیکھنے میں نہیں آئی. ماضی میں ہم نے دیکھا تھا کہ الیکشن بوائیکاٹ ہوئے تھے، سب کچھ ہوئے تھے، لیکن اور لیٹر بالکل حال ہی میں ہم نے دیکھا تھا 2018 میں میاں نواز شریف ڈسکوالیفائی ہو گئے، سزا ہو گئی. لیکن اس کے باوجود مسلم لیگ نون ایک بڑی جماعت بن کے آئی. لیکن مسلم لیگ نون پہ اس طرح کا کریک ڈاؤن نہیں تھا 2018 میں. ان کے لیے ایک سچویشن مشکل کی گئی تھی بلوچستان میں تبدیلی لا کے اور جگہوں پہ. یہاں سچویشن بالکل مختلف تھی. یہاں الیکشن سمبل نہیں تھا، لیڈر اندر تھا، ڈسکوالیفائی تھا، بہت سی لیڈرشپ اندر تھی، بالکل الیکشن سمبل لے لیا گیا. تو ہر چیز بالکل ایسا لگ رہا تھا جیسے پی ٹی آئی وائپ آؤٹ ہو جائے گی، مگر ایسا نہیں. اس کے مقابلے میں بالکل ایک رزلٹ جو تھا وہ سب کے لیے سرپرائزنگ تھا. اس ہینگ اوور سے، مجھے لگتا ہے اس ہینگ اوور سے بہت سے لوگ اب تک باہر نہیں آ سکے اور انہیں یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ ہمیں ایک کمزور حکومت بنی ہے اور یہ حکومت شاید سسٹین نہ کر پائے. ان کو ڈیفینیٹلی دیکھیے جس طرح ہمارے یہاں کیسز بنائے جاتے ہیں پاکستان میں اسی طرح کیسز ختم کیے جاتے ہیں. جب آپ کیسز اسٹرانگ فوٹنگ کے نہیں بناتے اور پولیٹیکل کنسیڈریشن سامنے ہوتی ہے تو پھر وہ بہت عرصے تک سسٹین نہیں کر پاتے کورٹ کے اندر. اور جو ان کے اگر یہ 3 کیسز ختم ہو جاتے ہیں، میجر 3 کیسز ختم ہو جاتے ہیں، جس میں توشہ خانہ، سائفر کیس ہے، عدت والا کیس ہے، یہ اگر ختم ہو جاتے ہیں اور باقی بھی اس وقت اگر آپ رکھتے بھی ہیں عمران خان کو ادھر کے کیس میں اٹھا کے جس طرح ہمارے یہاں ہوتا ہے، یہ 3 کیسز ختم ہو جائیں گے تو وہ پورا بیانیہ پٹ جائے گا جس بیانیے کی بنیاد پہ عمران خان صاحب کو اٹھا کے پھینکا گیا تھا. وہ پورا بیانیہ ختم ہو جائے گا. دیکھیے بہت آپ رانا ثناء اللہ کی ابھی حبیب بھی مثال دے رہے تھے، بالکل صحیح دے رہے تھے. وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ اس طرح کے کیسز بنائیں گے، اتنی ویک پروسیکیوشن ہوگی تو پھر کیس کہاں سسٹین کریں گے اور وہ ریلیز ہو سکتے ہیں. عمران خان اگر ریلیز ہو گئے تو وہ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہوگی. کیا عمران خان جو ہے، کیونکہ دیکھیے جو گرینڈ الائنس انہوں نے بنایا ہے اس کے سربراہ ہیں محمود خان اچکزئی جی. اگر عمران خان ریلیز ہوتے ہیں تو کیا محمود خان اچکزئی کے ساتھ مل کے عمران خان تحریک چلائیں گے یا تحریک روک دی جائے گی؟ ٹھیک ہے. اور ایک نئی صورتحال سامنے آئے گی. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں اور ہمارے چینل زمزم ٹاکس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں.